बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हमारा कोई शो यानी इल्म के मोती और उसका तीसरा राउंड पेश खिदमत है। 3 कंटेस्टेंट्स आज भी इंशाअल्लाह बजर राउंड और विजुअल राउंड में हमारे साथ अपनी जो उनकी पोटेंशियल है, जो उनका टैलेंट है वो दिखाएंगे और देखते हैं कि कौन सा एक कंटेस्टेंट है जो अगला यानी तीसरा सेमीफाइनलिस्ट बन जाएगा, आज का मुकाबला तय करेगा। हमारे साथ मुअज़्ज़ज़ जजेस जनाब मुफ्ती हसन नवीद नियाज़ी साहब, प्रोफेसर डॉक्टर मोहम्मद अहमद काजी साहब तशरीफ फरमाए। आप दोनों का खैर मकदम है, दोनों की खिदमत में सलाम, जज़ाकल्लाह कि आप हमारे साथ हैं। प्रोग्राम का आगाज़ चूँकि बजर राउंड से होता है और 3 कंटेस्टेंट्स हमारे साथ हैं। कंटेस्टेंट ए यानी मलाइका कुरैशी, कंटेस्टेंट बी यानी उमर फारूक और कंटेस्टेंट सी यानी मोहम्मद हसन अली। और बताते चलूँ कि इनका ताल्लुक भी मलाइका कुरैशी का ईडन ग्रामर स्कूल से है और कंटेस्टेंट बी यानी उमर फारूक अल अमीर अकेडमी से ताल्लुक़ रखते हैं। कंटेस्टेंट सी मोहम्मद हसन अली द क्रेसेंट अकेडमी से ताल्लुक़ रखते हैं। आप तीनों को मैं वार्मली वेलकम करता हूं, लेकिन मुकाबला तो मुकाबला है, किसी एक ही ने आगे जाना है। तो बजर राउंड का आगाज़ करें। अपनी अपनी बजर चेक कराएं ज़रा। याद रहे कि सीरतुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ताल्लुक़ से किए जाएंगे सवालात और आपने देने जवाबात। हाजिर दिमाग रहिए, सवाल पूरा सुनिए। गलत सुना, गलत बताया, 10 नंबर माइनस हो जाएंगे। सही सुना, सही बताया, 10 नंबर मिल जाएंगे। यही राउंड है जो फैसला करता है कि आज कौन सेमीफाइनल में जा रहा है, क्योंकि विजुअल राउंड सिर्फ 20 नंबर का है, यानी 2-2 विजुअल क्वेश्चंस है आपके लिए। प्रोग्राम का आगाज़ करेंगे हमारे जजेस। पहला सवाल मुफ्ती हसन नवीद नियाज़ी साहब। बेटा ये बताइए कि हुमैरा किस का लक़ब है? जी कंटेस्टेंट ए बी, क्या सवाल क्या जवाब? हजरत आयशा। नहीं, क्या सवाल था? सवाल क्या है? हजरत हुमैरा किस सहाबिया का लक़ब था? दुरुस्त सवाल। हजरत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा। दुरुस्त, हजरत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा। फिर बयां किससे हो शान उम्महातुल मुमिनीन, सब्ज़ गुंबद है मकान उम्महातुल मुमिनीन। दिल में भी सोचूं अगर तो शर्म से झुकता है सर, उम्मती और बदगुमान उम्महातुल मुमिनीन। अल्लाह अकबर। जी यानी सूरह नूर है जिनकी गवाह उनकी पुरनूर सूरत पे लाखों सलाम। बहुत खूब। हजरत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा, आलिमा फाजिला आबिदा जाहिदा और बिनते मुफ्तिया बिनते सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह ताला, सिद्दीक़ की बेटी सिद्दीक़ा। वाह, उम्मुल मोमिनीन हजरत आयशा। इंतहाई खूबसूरत नाम कायनात का, एक आयशा और एक फातिमा। ये 2 नाम मुझे बेहद पसंद हैं। इनसे खूबसूरत नाम सभी खूबसूरत हैं और भी, लेकिन ये नाम बहुत खूबसूरत है। बहरहाल दूसरा सवाल करेंगे आपसे प्रोफेसर डॉक्टर मोहम्मद अहमद कादरी साहब। हुजूर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात गिरामी की जितनी तारीफ़ की जाए और जितना उन पर दुरूद सलाम पढ़ा जाए कम है। अल्लाह तबारक व तआला ने उनके इसमें गिरामी को बहुत मोहब्बत के साथ कुरान करीम में बयान फरमाया है। कितनी बार? जी कंटेस्टेंट सी 4 मरतबा। 4 मरतबा। पूरा सवाल सुनने पर भी मुबारकबाद के तामुल से माशाल्लाह 4 मरतबा हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम आया है कुरान मजीद फुरकान हमीद में। जी अगला सवाल, बीबी हलीमा का ताल्लुक, 1 मिनट। कंटेस्टेंट बी, क्या सवाल है, क्या जवाब? बीबी हलीमा का ताल्लुक कुरैश के किस कबीले से था? ठीक है, कुरैश बनु साद के कबीला है बनु साद से, दुरुस्त है। 10 नंबर आपके हुए। अगला सवाल, जब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वालिदा माजिदा का इंतकाल हुआ, सी सवाल क्या है? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की परवरिश किसने? नहीं, उम्र क्या थी? हाँ चले, उम्र क्या थी? ठीक है, उम्र क्या थी बताइए? 6 साल। 6 साल। अगर आप इसे भी गलत बताते मैं -10 कर देता। बहरहाल आपको मालूम था, बजर भी पहले आपने ही बजाया था। 10 नंबर हुए आपके और इस तरह 20 नंबर आपके और 20 नंबर आपके। और मलाइका कुरैशी किसी नंबर को अभी तक हासिल नहीं कर सकी, यानी कोई जवाब नहीं दे सकी। चलें, बताइए शाम का दूसरा सफर। 1 मिनट। कंटेस्टेंट बी ए, कंटेस्टेंट ए मलाइका बेटा, क्या सवाल क्या जवाब? शाम का दूसरा सफर किस सवारी पर किया था? 1 मिनट। शाम का दूसरा सफर नहीं, गलत बता रही हैं आप, सवाल नहीं सुना ना आपने। शाम का दूसरा सफर किस वजह से किया था? ये भी नहीं है। 2 सवाल है ना शाम असल में एक ज़रा सा ये बात मैं अर्ज़ करना चाहूँगा अपने बच्चों से ख़ास तौर पर कि बेटा कम अज़ कम सवाल या सवाल सुन लिया कीजिए ताकि आपको ये आसानी हो कि माइनस की तरफ ना जाए। बिल्कुल। और अब इसका असर जो आएगा ना, अगर खुदा न ख्वास्ता आपने जवाब नहीं दिया तो मनफी असर आएगा। 10 मिले नहीं और 10 माइनस हो गए, फिर क्या फ़ायदा हुआ? सुनने में
अच्छा चलो एक और ऑप्शन दे देता हूं, बता दो सवाल अब भी, ना वजह और ना। शाम का दूसरा सफर हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वजह किस वाला उम्र में किया? सही बताओ जवाब। 25 साल की उम्र में। ठीक है, दुरुस्त जवाब। और अब मैं आइंदा आपसे कह रहा हूं कि तंबीह कर रहा हूं, ऑप्शंस होते हैं इसमें, अगर आप बता दो। मैं पहली मर्तबा में -10 नहीं करता, हमने पिछले राउंड में भी नहीं किया, लेकिन आप पहले सवाल सुन लें तो मेरा ख्याल है अच्छा है। 10 नंबर मलाइका आपके, 20 नंबर आपके, 20 नंबर आपके। अगला सवाल है, 25 साल की उम्र में हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शाम, जी क्या सवाल, क्या जवाब? 25 साल की उम्र में आप वसल्लम ने शाम का सफ़र किस वजह से किया? ठीक है, तिजारत के। दुरुस्त जवाब। और इस तरह 30 नंबर कंटेस्टेंट भी आपके हो गए। बताइए, हजरत तैयबा, ताहिरा, आबिदा, जाहिदा यानी खातून जन्नत फातिमा ज़हरा, 1 मिनट, कंटेस्टेंट सी बी ने एक साथ भेजा। बी आप बताओ। हज़रत सवाल क्या है? फातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा किसके निकाह में थी? ठीक है, हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु। सही जवाब। और इस तरह आपको मिले 10 नंबर। और अगला सवाल, हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कौन सी 2 साहिबजादियां, सी बताइए क्या सवाल, क्या जवाब? कौन सी 2 साहिबजादियां हजरत उस्मान के निकाह में थी? दुरुस्त सवाल। हजरत रुकैया और हजरत कुलसूम। क्या बात है, कुलसुम। उम्मे कुलसूम कहा करें। ठीक है, बहरहाल 10 नंबर आपके। और इस तरह आप 30 और ये 40 और मलाइका 10 नंबर्स के साथ आगे बढ़ रहे हैं। बताइए कि उम्मुल मसाकिन, ए हजरत आयशा सिद्दीका, नहीं, हजरत बीबी जैनब, पूरा नाम बताइए इनका। हजरत बीबी जैनब बिनते खुजैमा। हाँ चले, अगर बीबी इन्होंने लगाया तो सही है, मुकम्मल चल नाम जाएगा, बता लेकिन दिया। हाँ, जहाँ बता दिए है, लेकिन पहला हाँ जवाब गलत दिया था। गलत पहले था। देखिए सवाल जो है ना, आप लोग पहले आपने गलत बता के सही बताया। वो भी इट्स नहीं मीन कह- व्हाट के इन्हें जवाब नहीं, आता है। एक तो होता है बदले गलत कि उन्होंने खुद ही सही कर लिया, एक है हमारा कहना कि नहीं और उस पे उनका चेंज करना। ये नहीं अच्छा। कहा ना पहले आपने। हाँ आपने ये कहा गलत, बेटा तो ये तो फिर बड़ा वो खुद मसला सही कर सीरियस हो लेती गया, है तो फिर तो बदले क्योंकि गलत देखो है। जब मैंने नहीं कहा तो तुमने जवाब बदला, या तो तुम सबकत लिसानी से खुद बदल तो वो लेती, खुद बदल लेती तो ठीक है, -10 देने पड़ेंगे माजरत के साथ। 0 नंबर आपके। आगे बढ़ते हैं, 40 नंबर कंटेस्टेंट बी के हैं और 30 कंटेस्टेंट सी के हैं। अगर एक जवाब सी दे पाए दुरुस्त आपसे पहले तो आप दोनों बराबर हो जाएंगे। और आखिरी सवाल है, मजे की बात यह है कि सवाल भी आखिरी है बजर राउंड का। कुरान करीम फुरकान हमीद में कुल कितने, 1 मिनट, कंटेस्टेंट ए सवाल क्या, जवाब क्या? कुल कितने रुकू हैं? ठीक है, 558। बिल्कुल ठीक, फिर आपने 10 नंबर हासिल किए। और इस तरह अब तक पहले नंबर पे हैं कंटेस्टेंट बी, ये दूसरे पर हैं कंटेस्टेंट सी और तीसरे पर हैं कंटेस्टेंट जी। हजरत दिखाइएगा 1 मिनट। कंटेस्टेंट ए जी, क्या देखना चाह रहे हैं ठीक है, सवाल पर आपको? हाँ मैं सवाल दूं। हजरत ठीक है। मुझ सवाल पे शक करें, मुझ पे ना करें, नहीं, ठीक क्योंकि है, ठीक सवाल है। मैं भी देख रहा हूँ, ठीक है। खुददारा ऐसा ना नहीं, करें। आप पे शक नहीं, चलो, वैसे सवाल देख तो रहा मैं देख रहा हूँ जी, ठीक है। अच्छा अगला राउंड है विजुअल राउंड, और उसमें एक सवाल आपसे, एक आपसे, एक आपसे, और फिर इसी मर्तबा इसे बारे दिगर आप तीनों से किया जाएगा। और इस तरह 20-20 नंबर्स का मौका है, जिसे आप ना गंवाएं तो अच्छा होगा। गलत देंगे तो -10 नहीं होंगे, और इस तरह आप तो माइनस पे जा ही नहीं सकते और आप दोनों भी नहीं जा सकते। लेट्स सी कि कौन सही जवाबात देता है। पहला विजुअल सर आप लोग की इजाजत से, कंटेस्टेंट ए यानी मलाइका कुरैशी के लिए जी, बताइए। अमजद साबरी। क्या बात है, क्लू देने की जरूरत ही नहीं, इतने मशहूर जमाना कव्वाल हमारे भाई अमजद फरीद साबरी। और इस तरह मिले आपको 10 नंबर और आपके हो गए 20 नंबर। अगला विजुअल कंटेस्टेंट बी आपके लिए, बताइए कि किस मशहूर पाकिस्तान के सबसे बड़े सूफी बुजुर्ग, सबसे बड़े जी, बताइए। इनका और सभी गुजरा है, और भी अभी गुजरा है, लाहौर में लाहौर इनका शहर। मजार है। लाहौर इन्हीं लाहौर से- को इनकी नगरी कहा जाता है। इनकी निस्बत से पहचाना जाता है। मुझे हैरत है क्योंकि अल्लाह आप सर वो अफसोस दुरुस्त बहुत था मैं हमारा तो- कि औलिया अल्लाह से जो है वो नहीं, एक बड़ी अजीब सी बात लगती है नौजवानों में, बेटा इतने नावाकिफ हो अपने पाकिस्तान से भी और अपने बुजुर्गों से भी, कितना करीब पहुंच गए हो। अब इसके बाद नगरी भी बता दिया, लाहौर भी बता दिया। लाहौर किसकी नगरी कहलाता है बताए ना, डॉक्टर साहब सही कह रहे हैं। कितनी कि अफसोस इज़हार की बात है अफसोस कि अपने बनता है। मुल्क के मुतालिक, अपने बुजुर्गों के मुतालिक हम ना जाने। चलिए, बताइए। आगे चल। दाता की नगरी तो कहीं ना कहीं मशहूर है ना, दाता की नगरी और जान दाता बख्श दरबार है कैसे ये। आलम मजहर नूरे खुदा अब भी नहीं, दाता के बाद भी नहीं मालूम। कामिला रहनुमा। आगे चले।
اب کیا داتا دربار؟ اب تو میں نے بتا دیا گوہر بار، اب نہیں ہوگا داتا دربار. چلیں کنٹیسٹنٹ سی اگلا سوال آپ کے لیے. بتائیے یہ ویژول اس طرح ملائکہ آپ میرا خیال 30 نمبرز پر آ گئی، 20 پہ آ گئی، 20 پر آ گئی اور آپ 40 پر ہی ہیں. جیلانی. کیا بات ہے. سیدنا شیخ عبد القادر جیلانی غوث اعظم بمن بے سر و ساما مدد قبلہ دی مدد کعبہ ایماں مدد. کنٹیسٹنٹ ایک اور ویژول آپ کے لیے. اس طرح آپ اور آپ برابر ہو گئے، آپ دونوں کا فیصلہ ہونے کو ہے. ملائکہ تو ظاہر ہے آپ کو کمپیٹ نہیں کر سکتی، لیکن پھر بھی بیٹا کوئی بات نہیں، آپ کا حوصلہ بڑھانے کے لیے اگلا سوال. بتائیے یہ ویژول کس مشہور ترین بزرگ کا مزار؟ حضرت امام حسین. نہیں، یہ سندھ کے ایک مشہور شہر اور سیون میں واقع، سیون شریف میں. پرواز ان کا مشہور زمانہ شعر سنا ہوں آپ کو. کسی نے ان سے پوچھا آپ کون ہیں، آپ کیا ہیں، تو انہوں نے پتہ کیا کہا؟ حیدریم قلندرم مستم، حیدریم قلندرم مستم، بندے مرتضی علی ہستم، اندرون سندھ میں سب سے مشہور پیشوائے تمام رندانم کے سگے کوئے شیر یزدانم. لاہوت کے سب راز اسی در پہ ملیں گے اور عشق کے انداز اسی در پہ ملیں گے. سہون کے مسافر در حیدر پہ ٹھہر جا، تجھ کو سخی شہباز اسی در پہ ملیں گے. اب تو کلو آ گیا. حیدری. بس آپ نہیں بتا سکتی، میں نے آپ کو ان کا نام بھی بتا دیا. پتہ ہے اس شعر میں حضرت لال شہباز قلندر رحمۃ اللہ تعالی علیہ، سیون شریف ملائکہ. نام نامی اس میں گرامی عثمان تھا. عثمان نام نامی اس میں گرامی عثمان مروندی تھا. لقب صحابی رسول حضرت عثمان کے نام پر آپ کا نام ہے عثمان مروندی اور لقب ہے لال شہباز قلندر. جی کنٹیسٹنٹ بھی اگلا ویژول آپ کے لیے. بتائیے یہ اے آر وائی کیو ٹی وی کے کون سے مشہور ترین عالم ہیں؟ انس انس. انس تو کیو ٹی وی پہ کوئی ہے ہی نہیں. انس کیو ٹی وی پہ کوئی ہوگا پتہ نہیں، ٹیکنیکل ڈپارٹمنٹ میں. نہ عالم ہے بھائی یہ مفتی صاحب ہیں اور کیو ٹی وی کے بہت مشہور مفتی صاحب. ایک منٹ، آپ کیوں بتائیں گے؟ آپ کا ہے ہی نہیں. مفتی انس، مفتی انس بن جمال. انس ہی بولتے رہنا آپ، ٹھیک ہے. بہرحال آپ کو نام نہیں پتا. ان کا نام ہے مفتی اکمل مدنی صاحب. مفتی اکمل، احکام شریعت ان کا پروگرام ہے عربی کیو ٹی وی سے چلتا ہے. مفتی صاحب تو بہرحال آپ نہیں بتا سکے. مفتی صاحب کا نام بہت مشہور کیو ٹی وی کے مفتی ہیں. چلیں جی کنٹیسٹنٹ سی آئیے اگلا ویژول آپ کے لیے. اور یہ بھی کیو ٹی وی کے سہیل بہت رضا امجدی. کیا بات ہے. ماشاءاللہ، واہ وہی کنٹیسٹنٹ سی نے فوراً بتا دیا. مفتی سہیل رضا امجدی صاحب. اور ایک بات دیکھیے آپ اس میں، تصویر دیکھیں ماشاءاللہ بھائی مفتی سلمان اکمل گل صاحب کی بھی مسکراتی ہوئی اور ایسا لگ رہا ہے سامنے بیٹھ کر بات کر رہے ہیں. بالکل ایسا لگتا ہے ابھی تصویر میں دیکھ کر ہمیں رسپانس دے رہے ہیں اور سوال کا جواب. کیا اچھی تصویر، ایسی جیسے مفتی اکمل صاحب کی تھی اور ویسے ہی مفتی محمد سہیل رضا امجدی صاحب ہمارے اے آر وائی کیو ٹی وی کے بہت مشہور، بہت خوبصورت، بہت ہی مشفق شخصیت ہے آپ کی. تو بہرحال آج کا مقابلہ، جبکہ میں سمجھ رہا تھا کہ کنٹیسٹنٹ بی جیتیں گے مگر ویژول راؤنڈ میں ناکام ہونے کی وجہ سے کنٹیسٹنٹ سی یعنی کہ محمد حسن علی. آپ کو پتا ہے میرے بیٹے کا نام بھی حسن ہے. مجھے دو نام میں اکثر کہتا ہوں کہ بہت پسند ہے، ایک نام عثمان اور دوسرا نام حسن. بہت ٹھنڈے نام ہے. حسن آپ کو مبارک ہو دی کریسنٹ اکیڈمی، اور آپ لے گئے آج کا مقابلہ. اگلے سیمی فائنلسٹ آپ ہیں، بہت بہت مبارک ہو. لیکن کوئی بات نہیں، کنٹیسٹنٹ بی کے لیے یعنی عمر فاروق اور ملائکہ قریشی کے لیے ہماری طرف سے سند امتیاز ہے جو آپ کو یاد دلائے گی کہ آپ کیو ٹی وی کے مقابلے میں آئے تھے. اور ملائکہ آپ کو تو ویسے بھی یاد رہتا ہوگا. تو ٹھیک ہے، میں ہمارے دونوں جو ججز ہیں ان سے گزارش کروں گا کہ کلمات آخر بچوں کے حوصلہ افزائی کے لیے، آنے والے بچوں کے لیے کوئی ہدایت. ماشاءاللہ تینوں بچے اس طرح پرفارم کر رہے تھے. بالخصوص جو ہے وہ بی اور سی کے درمیان جو مقابلہ تھا تو اس پہ شعر بھی، شکست و فتح نصیبوں پہ ہے ولے امیر، مقابلہ تو دل ناتواں نے خوب کیا. کیا بات ہے. ماشاءاللہ امیر منائی کا ہے یہ؟ ہاں یہ مشہور ہے. میر تک میر کی طرف بھی لوگ پیش کرتے ہیں، امیر منائی کی طرف بھی میرا خیال ہے منائی صاحب ان کا یہ مزاج ہے. ہاں لیکن یہ ویسے دونوں کا ہی نہیں ہے، یہ ایک اور شاعر ہیں، یہ ان کا ہے. تو ماشاءاللہ دونوں نے اچھا مقابلہ کیا، لیکن ظاہری بات ہے وہ ایک نے فاتح قرار پانا ہے، دوسرا مفتوح. مقابلہ تو دل ناتواں نے خوب کیا. باقی دوسری ایک بات جو ہے جو ہم بار بار تقریباً ہر ایپیسوڈ میں کہہ رہے ہیں، اور بار بار اسی لیے کہہ رہے ہیں تاکہ جو ہے جو ہمارے تعلیمی ادارے ہیں ان کے منتظمین، ان کے معلمین اور متعلمین سب اس کی طرح متوجہ ہوں
کہ ہماری جو روایت ہے اس سے ہمیں کٹنا نہیں ہے. جدید نافع اور صالح کے ہم ضرور قائل ہیں لیکن اپنی روایت سے ہم اپنا رشتہ نہیں کاٹ سکتے. تو بزرگان دین رحمہم اللہ اور معزز مذہبی شخصیات جو مقتدیٰ ہیں ان کے بارے میں ہماری معلومات بہرحال وسیع ہونی چاہیے. ان سے ہمارے جو تعلق ہے جو کنیکشن ہے مضبوط ہونا چاہیے, ان سے کنیکٹڈ ہونا چاہیے. جو کہ ہمیں کمی نظر آ رہی ہے کہ ہمارے بچوں کو بزرگان دین رحمہم اللہ کے بارے میں جو دین اسلام کے اصل خادم ہیں جن کی وجہ سے دین پھیلا ہے اور ہم تک پہنچا ہے, ان سے ہمارا جو ان کے بارے میں معلومات کا معاملہ ہے وہ بہت کمزور نظر آ رہا ہے. تو معلومات اتنی کم ہے تو تعلق تو اور زیادہ کم ہوگا. تو تعلق مضبوط کرنے کی ضرورت ہے. جزاک اللہ. ڈاکٹر صاحب کیا فرمائیں؟ میں کیا عرض کروں, میں اب تک میری خواہش تو یہی ہے کہ بچی کوئی جیت ہی نہیں رہی اب تک. بڑی اتفاق ہے یہ, بڑی عجیب بات ہے کہ بیٹیاں ہماری جو ہیں وہ کیسے پیچھے رہ گئی. ورنہ ہم تو یہ پڑھتے ہیں اخبار میں کہ تعلیمی میدان میں فرسٹ بھی بیٹی آئی ہے, سیکنڈ بھی بیٹی آئی ہے. تو آج بچیوں کو, بھائی بچیوں کو تیار کیجئے تاکہ یہ بچیاں آگے آئیں ماشاءاللہ. لیکن بہت اچھے ہیں, بیٹے بھی ہمارے, بچیاں بھی ہماری ہیں سب. اللہ پاک ان کی زندگیوں میں برکت دے اور آنے والے وقتوں میں انہی سے دین آگے بڑھے گا. بالکل صحیح. لیکن یہ ہے کہ بزرگان دین کو فراموش نہ کیجیے. اپنے تئیں خواہ اسکولوں میں, کالجز میں یا آپ کے مدارس میں پڑھایا جائے نہ پڑھایا جائے, لیکن بنیادی کتابوں کا مطالعہ خود کیجیے تاکہ آپ آنے والے وقتوں میں بہتر ماں یا باپ بن سکیں. زبردست. بہت پیاری ہماری بیٹی ملائکہ قریشی اور ہمارے دونوں عمر فاروق اور آپ حسن, آپ تینوں کے لیے بیسٹ آف لک. اور آپ جیت گئے اس کے لیے مبارکباد. لیکن آپ دونوں پھر مقابلے کے لیے تیار رہیں کیونکہ بیٹا گرتے ہیں شہ سوار ہی میدان جنگ میں. ظاہر ہے جو شہ سوار ہوتا ہے وہی, اور جو زبردست ہو وہ کب زیر ہوا کرتا ہے. شیر جس عمر میں ہو شیر ہوا کرتا ہے. اللہ خوش رکھے. اجازت دیجیے, انشاءاللہ کل ہوگی آپ سے ملاقات علم کے موتی میں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.